बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। विनस स्पोर्ट्स के साथ आपका मेज़बान शहजादा मोइन हाजिर है। और पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान दूसरा वनडे मैच आज खेला जा रहा है और पाकिस्तान के लिए कप्तान मोहम्मद रिजवान एक तारीख रकम करने जा रहे हैं। अगर उन्होंने यहाँ पर जनूबी अफ्रीका के ख़िलाफ़ आज का मैच में कामयाबी हासिल कर ली है तो फिर वो वाहिद कप्तान हो जाएंगे जो ऑस्ट्रेलिया और जनूबी अफ्रीका के ख़िलाफ़ जो है वनडे सीरीज़ जीतने के कारनामा अंजाम देते हुए दिखाई देंगे। साथ साथ है क्योंकि पहले मैच में पाकिस्तान ने कामयाबी हासिल की है पहले वनडे में, और जिस तरह 22 साल के बाद हमने ऑस्ट्रेलिया को शिकस्त दी मोहम्मद रिजवान की क़यादत में, फिर जिम्बाब्वे से पाकिस्तान ने सीरीज़ जीती और अब यहाँ पर हम पहला वनडे मैच जीत चुके हैं। और पहले मैच में अगर क्रेडिट दिया जाए तो सलमान अली आगा ने बड़ी ज़बरदस्त बैटिंग का मुजाहरा किया है और जिस किस्म की उन्होंने बैटिंग की है और मुश्किल हालात में जाकर 82 रन की बारी खेली थी तो पाकिस्तान को कामयाबी नसीब हुई थी। लेकिन उसके साथ साथ अगर हम देखें तो साइम अय्यूब का रोल भी बड़ा इंपॉर्टेंट रहा है उस मैच में, और जिन्होंने सेंचुरी स्कोर की 109 रन उन्होंने खेले थे। और आज दूसरा मैच खेला जा रहा है और जनूबी अफ्रीका ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करने का फैसला किया और अब तक की जो सूरत हाल है इसमें अब्दुल्ला शफीक एक दफ़ा फिर है 0 पर आउट हो गए हैं और बड़ा सवालिया निशान अब अब्दुल्ला शफीक के लिए उठता दिखाई दे रहा है कि आया वो चैंपियंस ट्रॉफी के लिए टीम के लिए सिलेक्ट होते हैं या नहीं। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखेंगे तो बैरिया कप के अंदर बड़ी ज़बरदस्त कारकर्दगी का मुजाहरा इमामुल हक करते दिखाई दे रहे हैं, मुसलसल निफ सेंचुरी स्कोर कर रहे हैं वो इवेंट के अंदर। और अब ऐसा लगता है कि सिलेक्टर्स की नज़रें इमामुल हक की तरफ भी मरकूज होती हुई दिखाई दे रही हैं। तो दूसरी तरफ अगर फ़खर जमान फिट हो जाते हैं तो एक जगह उनके लिए भी खाली है, तो यकीनन पाकिस्तान टीम के लिए सिलेक्शन थोड़ी सी आसान हो जाएगी ओपनर्स पे। आज हम बहुत कुछ अपने शो के अंदर भी बात करेंगे क्रिकेट के हवाले से, डोमेस्टिक सीजन के हवाले से और साथ साथ जो कराची में मुख्तलिफ लीग्स होती है उस हवाले से भी आज हम अपने गुफ्तगू की शुरुआत भी करेंगे। और क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान जनूबी अफ्रीका का मैच खेला जा रहा है इस पर हम शुरुआत करेंगे। लेकिन उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है अयान जवाद साहब है, स्पोर्ट्स एनालिस्ट हैं, वो हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। एज ए क्रिकेटर भी हैं, मुख्तलिफ कंपनीज के CEO भी हैं और उसके साथ साथ क्रिकेट को बड़ा प्रमोट कर रहे हैं अयान जवाद साहब। उनके साथ साथ साकिब जकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, CEO हैं SST के, और जो लीग अभी होने वाली है और उसके हवाले से भी हम बात करेंगे। कराची में मुख्तलिफ लीग हो रही है, क्रिकेटर को बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव मिला हुआ है कि वो अपना परफॉर्म करें, क्योंकि इस वक्त अगर हम देखें तो कराची में जितनी क्रिकेट हो रही है बड़ा फोकस होता है, मुख्तलिफ TV चैनल्स उनको फोकस करते हैं, यूट्यूबर उनको फॉलो कर रहे होते हैं ऐसे मैचेस को, तो यकीनन जो लड़का परफॉर्म कर रहा होता है वो नजरों में कहीं ना कहीं आ जाता है। तो भले से छोटी लीग हो या बड़ी लीग हो, क्रिकेटर के लिए अपना परफॉर्मेंस कौन बड़ा रखता है और अगर वो परफॉर्म कर रहा होता है यकीनन नजरों में आता हुआ दिखाई देता है। अयान जवाद साहब से हम शुरुआत करेंगे और शुरुआत करेंगे अब्दुल्ला शफीक के हवाले से। अयान साहब, अब्दुल्ला शफीक मुसलसल अगर हम देखें तो नाकाम होते दिखाई दे रहे हैं और ऐसा लगता है कि इमाम, फ़खर जमान और अभी नौजवान और यंग है। अगर हम शाजेब की बात करें, अंडर 19 प्लेयर, बड़ा ज़बरदस्त लेफ्ट हैंडेड प्लेयर, और सेम अगर हम देख लें तो जिस तरह साइम अय्यूब मुख्तलिफ अब टेक्निक के साथ चारों तरफ ग्राउंड के शॉट खेल रहे हैं, वैसे ही शाजेब भी है। लेकिन अगर हम थोड़ा सा, क्योंकि चैंपियंस ट्रॉफी है और सीनियर प्लेयर्स के साथ भी हो सकता है कि हम जाएं, तो इमाम की तरफ एक दफ़ा फिर सेलेक्टर्स अपनी नज़रें जमाएंगे फ़खर जमान की तरफ या फिर नौजवान शाजेब की तरफ अगर अब्दुल्ला शफीक को ड्रॉप करते हैं। देखिए, मेरे ख्याल में तो शाजेब की तरफ वो सोचेंगे, उसके बाद वो फ़खर के लिए भी अभी रास्ते हमवार हो रहे हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तरफ से, पॉजिटिव थिंकिंग कर रहे हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड उसके लिए। और रही बात है इसकी असद शफीक की, अब्दुल्ला शफीक की, तो अब्दुल्ला शफीक ज़ाहिर बात है एडजस्टमेंट नहीं होता होगा अपने नंबर्स पे, हो सकता है कि उसे फिर नीचे लेवल पे ले जाएं खिलाने के लिए, मगर इस सीरीज़ में पूरा मौका उसे दिया जाएगा। अच्छा, पूरा मौका तो उसे कंटिन्यू मिल रहा है अब्दुल्ला शफीक को अयान साहब है, लेकिन वो परफॉर्म करने से कासिर नज़र आ रहे हैं और ऐसा में शायद ऐसा लगता है कि हक तलफी हो रही है यहाँ पर इमामुल हक की, मुसलसल रन कर रहे हैं वो डोमेस्टिक सीज़न के अंदर। देखिए, मैंने यही तो अभी आपसे जिक्र किया है कि ओपनिंग का हो सकता है कि उसका इशू आता हो, ठीक है, न्यू बॉल है, न्यू बॉल पे हो सकता है वो रन ना करता हो, इसको हो सकता है कि मिडिल ऑर्डर पे दोबारा चांस दिया जाए, तो मेरे ख्याल में परफॉर्म को दे सकते हैं। अच्छा, अब्दुल्ला शफीक के हवाले से कल भी जो है माइकल हसी ने बड़ा बयान दिया है कि अगर हमारा डोमेस्टिक सीज़न भी हो तो हम उसे खिलाना पसंद नहीं करेंगे। वो पाकिस्तान टीम की नुमाइंदगी कर रहे हैं अब्दुल्ला शफीक। देखिए, पाकिस्तान की नुमाइंदगी तो बहुत सारे प्लेयर कर चुके हैं, बहुत सारे ऐसे एनालिसिस देते रहते हैं बैठ के TV पे या फिर मीडिया के ऊपर,
تو اب ظاہری بات ہے پرفارم کرنا تو پلیئر کے ہاتھ میں ہوتا ہے، کسی کے لفظوں پہ تو انسان پرفارم نہیں کرتا. تو میرے خیال میں مائیکل ہسی جس نے اپنی سوچ کے لحاظ سے دیکھا ہوگا اپنے نظریے سے، تو میرے خیال میں بہتر ہے. چلیں مائیکل ہسی کی اپنے نظریہ ہے اور پاکستان کے لیے بے شک وہ یہ بیان دے رہے ہیں عبداللہ شفیق کے لیے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ عبداللہ شفیق کچھ نروس کا شکار ہوتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے. ایسا لگتا ہے ان سے پرفارم ہونے نہیں ہو رہا. حالانکہ اگر دیکھیں تو پاکستان میں 4-5 بیٹر ایسے ہیں جن کے لیے عبداللہ شفیق کا بھی نام آتا ہے. بابر اعظم کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ بابر جیسے 3-4 پلیئر پاکستان میں موجود ہیں. اسد شفیق کیونکہ کرکٹ سے ریٹائرمنٹ انہوں نے لے لی ہے. عبداللہ شفیق بھی اسی طرز پہ کرکٹ کھیلتے تھے جس طرح اسد شفیق چاروں طرف گراؤنڈز کی کھیلتے تھے. اب کیا وجہ ہے کہ عبداللہ شفیق بہت سی غلطیاں کر رہے ہیں، یا ان کی غلطیوں کو جو ان کے شاٹس ہیں ان کو بخوبی دیگر جو ممالک ہیں ان کو جج کر چکے ہیں، ان کی کمزوریوں کو پہچان چکے ہیں، جس کے باعث ایسا لگتا ہے کہ ان پہ بڑا جلدی قابو پانا آسان ہو گیا. چلیں یہ تو عبداللہ شفیق کی بات تھی، اور دوسرے ون ڈے پہ بھی تھوڑی بات کر لیں ایان صاحب. اور اس میچ میں اگر ہم تھوڑی سی بات کریں تو رضوان ایک واحد کپتان ہو جائیں گے کہ جنہوں نے آسٹریلیا 22 سال کے بعد کامیابی ون ڈے سیریز میں حاصل کی، زمبابوے میں سیریز وہ جیتے، اور اب یہاں پر جو ہے ہم دیکھیں گے کہ بالکل قریب ہے. 2 میچز ہیں لیکن آج ایک میچ کھیلا جا رہا ہے. اگر آج کا میچ وہ جیت جاتے ہیں، سیریز اپنے نام کر لیتے ہیں، تو رضوان کو ایز اے کیپٹن کیسا دیکھ رہے ہیں؟ ہم نے کچھ عرصے تک رد و بدل کرتے رہے، ہم بابر کو بھی کھلاتے رہے، ہم یہاں پر شاہین شاہ آفریدی کو بھی کپتان بناتے رہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ رضوان بہتر چوائس نظر آ رہے ہیں چیمپئنز ٹرافی تک؟ He has goes good captaincy in future. آپ نے فیوچر کی بھی بات کر لی ہے. اگر ہم تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں، دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک بھی اب تک اس کی پرفارم ہے بہت بہتر ہے، اور یقیناً یہی کہیں گے کہ یہ پاکستان کے لیے کوئی اچھے کپتان ثابت ہوں گے. چلے کیپٹن پہ مزید اور بھی بات کروں گا میں آپ سے، کیونکہ دیکھیں تو سرفراز بھی بڑے لکی ثابت ہوئے ہیں ایز اے وکٹ کیپر کپتان، اور رضوان بھی اب تک بڑے کامیاب جا رہے ہیں. اس پہ سلسلہ جاری رہے گا ایان صاحب آپ سے. اور لیکن ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ ثاقب ذکی صاحب موجود ہیں، CEO ہیں SST کرکٹ لیگ کے، اور جو ایونٹ ہونے والا ہے ان سے ضرور میں پوچھوں گا. سیزن 2 کرانے جا رہے ہیں ثاقب صاحب، اور نوجوان کھلاڑیوں کو ایک اور آپ موقع فراہم کرنے جا رہے ہیں. سیزن 1 بھی بڑا زبردست آپ کا رہا تھا، سیزن 2 آپ یہاں پر کرنے جا رہے ہیں. کتنی ٹیمیں اس ایونٹ میں شرکت کر رہی ہیں؟ کون سے گراؤنڈ پہ یہ ایونٹ کھیلا جائے گا؟ اور آپ سمجھتے ہیں کہ پہلے کے سیزن کے مقابلے میں دوسرے میں آپ کو بہت زیادہ پذیرائی ملی ہے ٹیموں کی جانب سے؟ جی بالکل. ہمارا جو پہلا سیزن ہوا تھا وہ 2022 میں ہوا تھا، اور اس کے بعد ہمارا جو سیکنڈ سیزن ہے وہ 2024 میں ہوا ہے. 23 جو ہے وہ ہمارا اسکپ ہوا تھا کسی وجہ سے، اور جو ہمارا 22 کا سیزن تھا بہت زبردست گیا تھا. اس میں بہت اچھے لڑکے جو ہے وہ ہمیں نظر آئے تھے کرکٹ کے لیے، اور ہم نے بہت کوشش کی تھی کہ اپنی کمیونٹی کو، اپنے جو ہمارے کراچی والے لڑکے ہیں وہ بہتر سے بہتر جو ہے وہ پرفارم کر سکیں. انہوں نے بہت اچھا بھی کھیل پیش کیا تھا. جہاں تک 2024 کا کی لیگ کا سوال ہے، یہ اس سے بہتر ہے الحمدللہ. اور کوکن گراؤنڈ عالمگیر روڈ پہ یہ جو ہے وہ لیگ کھیلی جا رہی ہے 23 دسمبر اینڈ 26 دسمبر کو. اور اس میں جو ہے وہ بیسکلی ہمارے پاس ٹوٹل 12 ٹیمز ہیں. جو کرائیٹیریا کیا رکھا آپ نے اس ایونٹ کا؟ بیسکلی یہ ہماری ایک ایجوکیشن اکیڈمی ہے. آپ کو پتہ ہے جب اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ کرکٹ میں بہت انٹرسٹڈ ہوتے ہیں، اور آج کل آپ کو بتائیں بچے جو ہے موبائل میں بہت زیادہ جو ہے نا وہ شفٹ کر جاتے ہیں. تو اس کے لیے یہ ایکٹیویٹیز، آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز بہت ضروری ہیں. اور ہماری کرکٹ چونکہ بہت دیکھی بھی جاتی ہے، پسند بھی کی جاتی ہے، اور کھیلتے بھی ہیں. تو ہم نے اس کا کرائٹیریا بیسکلی ٹرائل بیسس پہ کیا ہے. ہم نے اس کا ٹرائل لیا، جو لڑکے ہمیں اچھے لگے ان کو ہم نے سلیکٹ کیا، اور 13 پلیئرس ہیں ٹوٹل مختلف ٹیموں کے. جی مختلف ٹیموں کے، 2 ریزرو میں، اور جو ہے وہ اچھا اس سلسلے کو آپ جاری رکھ رہے ہیں، اور یقیناً دوسرا سیزن بھی آپ کر رہے ہیں. پہلے سیزن میں کتنی کامیابی آپ کو ملی تھی کہ دوسرے سیزن کی طرف آپ زیادہ ایکٹیو ہو کر کام کر رہے ہیں؟ نہیں، بہت اچھا رسپانس ملا تھا. لوگوں نے بہت اس کو اپریشیٹ کیا تھا کہ آپ اپنی کمیونٹی میں یہ چیز کر رہے ہیں، اور اس سے بہت بوسٹ ملا تھا ہمیں، اور لوگوں نے بہت سراہا تھا اس کو نا. اور جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے بھی اس چیز کو بہت پسند کیا تھا. تو بس پھر ہمیں ایک موٹیویشن کریٹ ہوئی کہ ہم جو ہے وہ اپنی سیکنڈ جو ہے وہ سیزن جو ہے وہ سٹارٹ کریں. تو بس آپ کو پتہ ہے کہ دسمبر اینڈ جو ہوتا ہے وہ ویکیشنز کا ٹائم ہوتا ہے، تو اس میں جو ہے وہ ہمارے پاس اسپاٹ ہمیں مل گئے 2، تو پھر ہم نے اس میں لیگ کرانے کا سوچا. چلیں لیگ کرانے کا سوچا آپ نے، لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بھی پوچھنا چاہوں گا آپ سے کہ
کوئی ایج لیمٹ آپ نے رکھی ہے اس میں؟ کیونکہ اگر ہم دیکھیں تو ٹیوشن سینٹرز پہ اگر بچے آتے ہیں تو 15 سے 20 کے ایج کے ہوتے ہیں، تو اس پہ کوئی ایج ایوریج؟ نہیں، ہماری ایج لمٹ نہیں ہے، بس ہمارے جو بھی ہمارے پلیئرس ہیں وہ انڈر 18 ہیں، 18 سے اوپر کوئی نہیں ہے، کیونکہ جو میٹرک کے بچے ہیں وہ 13 14 15 ایئرس کے ہیں، اور جو انٹر کے بچے ہیں وہ 16 to 17 کے ہیں۔ یہ میں آپ میکسیمم ایج بتا دوں تو ہمارے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں وہ انڈر 18 جو ہیں وہ چلیں، یقیناً وہ سارے بچے جو یقیناً مختلف ٹیوشن سینٹر سے کھیلتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں وہ بھی اس ایونٹ کا حصہ تو ہیں، مختلف ٹیموں سے اپنی نمائندگی کر رہے ہیں، لیکن میں یہ ضرور پوچھنا چاہوں گا کیونکہ اگر اس سے ہٹ کر کوئی پلیئرز آ کر کھیل رہا ہوتا ہے اس ایونٹ کے اندر، تو کیونکہ آپ کے پاس اگر ہم دیکھیں تو کوئی اسکروٹنی کمیٹی رکھی گئی ہے جو ان چیزوں کو جج کر سکے کہ ٹھیک ہے یہ فلاں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے اس کا تعلق نہیں ہے لیکن یہ پھر بھی اس کی نمائندگی کر رہا ہے؟ نہیں، بیسکلی دیکھیں ہم جو ٹارگٹ کرتے ہیں نا، بیسکلی دیکھیں ہر آدمی اپنے ایک اسپین آف جو اس کے کنٹرول میں ہوتا ہے نا اس کو ٹارگٹ کر سکتا ہے، تو ہمارا جو اسپین آف کنٹرول ہے وہ ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں، ان کو ہم جو ہے وہ ٹیچ کر رہے ہوتے ہیں، پڑھا رہے ہوتے ہیں، اور ہم ان کو ایجوکیشن کے ساتھ اس بات کو بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ بھائی اسپورٹس بھی جو ہے بہت ضروری ہے۔ تو یہ جتنی بھی لیگ کے مطلب ٹیمز ہیں یہ سب ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں، اس میں آؤٹ سائڈر جو ہے وہ نہیں ہے۔ چلیں، آؤٹ سائڈڈ نہیں ہے کوئی بھی، اور ہے کیونکہ آؤٹ سائڈڈ ہونا بھی نہیں چاہیے، اگر کوئی کمیونٹی کی بیس پر ہو رہا ہے یقیناً اس کی اسکروٹنی بھی لیکن ضروری ہونی چاہیے۔ ایان صاحب آپ کی طرف آتا ہوں، اور کیونکہ اب کیونکہ کرکٹرز کو بڑا، جس طرح ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ثاقب جس طرح لے کے چل رہے ہیں نوجوان کرکٹرز کو پرموٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں، اور اسی طرح میں آپ کی طرف بھی جب آتا ہوں تو مجھے تھوڑا سا افسوس بھی ہوتا ہے، کرکٹر کو بڑا پرموٹ بھی آپ کرتے ہیں، اور آپ AJR گیٹ وے کے جو سی او بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ کرکٹ کو بڑا پرموٹ کرتے ہیں، یعنی بدقسمتی سے جو پچھلا سیزن تھا جو گریڈ 2 پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے کھیلے جا رہی تھی، آپ کی ٹیم اس میں شامل تھی، لیکن آخری لمحات میں آپ کے ساتھ انجری ہو گیا، اور جس کے بیس پہ آپ نے ٹیم بیک اپ کر لی، تو نوجوان کھلاڑیوں کو ایک جو بوسٹ ملنے والا تھا اس سے شاید وہ پیچھے چلے گئے، ڈسہارڈ ہو گئے، لیکن ایک دفعہ پھر 2025 میں آپ گریڈ 2 میں پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے اپنی ٹیم کو انٹری کرا رہے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ جو کرکٹر ڈسہارڈ ہو گئے تھے اب ایک دفعہ پھر ان کے چہروں پہ خوشیاں آ گئی ہیں؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ ہوپس الائیو ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ہوپس ڈائی نہیں ہوتے ہیں، اور رہی بات ثاقب صاحب نے، انہوں نے نئے ینگ کو ایک اچھا ٹریک دیا ہے چاہیے ان فیوچر کے لیے، تو ظاہری بات ہے کہ ہر پلیئر، ہر ینگ پلیئر یہی چاہتا ہے کہ مجھے اچھا پلیٹ فارم ملے، اچھا فیوچر میرا بنے، تو ہماری کوشش یہی ہے۔ یہ تو انفارچونیٹلی انجری میں ہو گیا تھا، تب جا کے کچھ لڑکے ڈسہارڈ ہوئے تھے، مگر پھر بھی میں نے ان کو ہوپ دیا ہے اور وہ خود بھی ہوپ فل ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ 225 کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ ہوپ فل ہیں کہ آپ کی ٹیم انٹر ہوگی اور گریڈ 2 کھیل رہی ہوگی، لیکن ساتھ ساتھ کیونکہ آپ پاکستان کرکٹ بورڈ کے ساتھ بڑے مراسم ہیں آپ کے، اور لاسٹ جو ملاقات بھی پاکستان کرکٹ بورڈ کے عہدیدارانوں سے بھی آپ کی ہوئی ہے، اور لاسٹ جب آپ میرے پروگرام میں بیٹھے ہوئے تھے اس دوران بڑا اہم ایشو چل رہا تھا رمیز راجہ کا، اور اب اس کو بڑا سالو کر دیا گیا ہے، لیکن اب ساتھ ساتھ کیونکہ اس وقت آپ کی ٹیم ہے 2025 بالکل قریب ہے اور گریڈ 2 بھی بالکل قریب ہے ایونٹ ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کا، تو آپ ان کھلاڑیوں کو کیا مشورہ دیں گے جو آپ کی ٹیم کی طرف سے کھیل رہے ہوں گے؟ بس وہ اسٹرگل کر رہے ہیں، وہ کانٹیکٹ میں رہتے ہیں، اپنے کلبس وغیرہ میچز کھیل رہے ہیں، سینئر ڈسٹرکٹ وغیرہ کھیل رہے ہیں، 19 کے پلیئر ہیں وہ کھیل رہے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کے لیے اچھی ہوپس ہیں، دعائیں ہیں ان کے لیے کہ وہ اچھا پرفارم وہاں پر بھی کریں، نیچے لیول پہ بھی، اور انشاءاللہ تعالیٰ گریڈ 2 کی ٹیم بنے گی ہماری تو اچھا پرفارم کریں گے۔ اچھا، جس طرح میں نے ابھی بات کی تھی ثاقب سے کہ کرائٹیریا انہوں نے رکھا ہوا تھا، اور انہوں نے بات کی کہ ٹھیک ہے ہمارا جو کمیونٹی ہے ہم اس بیس پہ لے کے چل رہے تھے، ARJ آپ کی کمپنی کا نام، AJR ہے آپ کی کمپنی کا نام، اور گیٹ وے کے نام سے آپ باقاعدہ اس پہ کام کر رہے ہیں، اور اس ٹیم نے اگر آپ کو ٹورنامنٹ میں فتح دلا دی تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نوجوانوں کا فیوچر آپ کہاں دیکھ رہے ہیں؟ تو ظاہری بات ہے کہ وہ اپنے فیوچر خود بنائیں گے، اور پہلی بات ہے کہ ٹیم میری نہیں ہوگی، ٹیم سب کی ٹیم ہے، ٹیم ایک ہی ہوتی ہے، اس کا نہیں دیکھا جاتا ہے کہ اس کا اونر کون ہے، اس کا کیپٹن کون ہے، تو یہاں سارے پلیئر ہی ہوتے ہیں،
सामने बन के आ यानी कि जाता है। आपने भी, क्योंकि इस टीम के AJR के आप भी कप्तान भी हैं, और आपने वो बयान दिया आपसे 2 दिन कबल है, मोहम्मद रिजवान ने यही बयान दिया था कि लफ्ज मैं नहीं हूं, लफ्ज हम हैं, और आप भी वही बयान दे रहे हैं इस वक्त बैठ के। तो ज़ाहिर ही बात है कि ऐसा ही होना चाहिए, कॉम्बिनेशन बहुत मस्ट होती है, आप कहीं पर भी किसी भी जगह पे जाए, और कॉम्बिनेशन के बगैर आप सक्सेस हो ही नहीं सकते हैं। तो इस वजह से प्लेयर्स को आप फ्रीडम दे दें, उनके साथ आप स्ट्रिक्टली ना रहें। और अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरे लड़के बहुत अच्छे हैं जो इस वक्त खेल रहे हैं, अंदरूनी सिंध के अंदर मैचेस वगैरह चल रहे हैं, सीनियर डिस्ट्रिक्ट खेले हैं वो इस ग्रेड 2 के बाद। अब दोबारा इंशाल्लाह अच्छा ताला यान साहब, ग्रेड 2 के बाद है, क्योंकि आप जिस वक्त आपकी टीम इंटर नहीं हुई थी आखिरी लम्हात में, तो उस वक्त क्या फीडबैक आया था खिलाड़ियों का? वो किस किस्म की मायूसी का इजहार कर रहे थे आप? क्योंकि एक उम्मीद होती है क्रिकेटर्स की कि वो परफॉर्म करें, वो भी पाकिस्तान क्रिकेट देखिए बोर्ड के पहले थ्रू होने वाले देखिए event में। फर्स्ट ऑल तो ये है कि जिस टाइम इन्होंने ग्रेड 2 अनाउंसमेंट की थी डिपार्टमेंट की या फिर कंपनीज़ की जितनी भी होती हैं पार्टिसिपेट के लिए, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इनविटेशन भेजे। उस इनविटेशन के दौरान जस्ट एक मैक्सिमम टाइम था, टाइम पीरियड बहुत शॉर्ट था। उस शॉर्ट टाइम की रीज़न यही था कि न्यूजीलैंड की टीम आई हुई थी पाकिस्तान ट्रिप पे, तो क्रिकेट बोर्ड का ज़्यादा मोस्टली स्टाफ उसके अंदर बिजी था। तो शॉर्ट टाइम के अंदर ज़ाहिर बात है कई प्लेयर्स किसी जगह पे अप्लाई नहीं कर सके या फिर कहीं पर ट्रायल नहीं दे सके, तो उनको होप्स से कि हमारे AJR गेटवे है वो ज़रूर खेलेगी, तो वो उसी पे कॉन्सेंट्रेट करके आगे चल रहे थे। चलें आगे चल रहे थे और टीम को प्रमोट भी कर रहे थे, खिलाड़ियों को भी प्रमोट कर रहे थे अयान साहब। और अयान साहब, मैं आपसे यही ज़रूर पूछना चाहूँगा, इस वक्त अगर हम देखें तो बहुत से सीजन्स चल रहे हैं, कराची प्रीमियर लीग हो रही है, सिंध प्रीमियर लीग खेली गई थी, फिर हमने देखा कश्मीर प्रीमियर लीग, फिर सिंध प्रीमियर जूनियर लीग का इनेकाद हो रहा था जिसे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने NOC ना मिलने के बाइस से बंद कर दी। और कश्मीर प्रीमियर लीग की अगर मैं बात कर लूँ तो आप भी वहाँ पर उस इवेंट का हिस्सा थे। सिंध प्रीमियर लीग में भी आपका हिस्सा रहा है, पहला सीज़न जो सिंध प्रीमियर लीग का खेला गया। अब कतर में होनी है सिंध प्रीमियर लीग जो सीनियर है, लेकिन अब तक की जो इत्तलात है, जो ज़राए हैं, वो यही कह रहे हैं कि बहुत मुश्किल दिखाई दे रहा है इस वक्त कतर में भी क्रिकेट का होना सिंध प्रीमियर लीग का। देखें KPL तो आपको पता है कि 2-3 साल से चल रही थी, इस साल शायद KPL नहीं हुई। ठीक है, आरिफ साहब ने बहुत सारी ऐसी जगहों पे, आरिफ साहब भी स्पोर्ट्स के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं। और रही बात कतर की, तो हो सकता है कि कतर हो भी जाए। ठीक है, अभी तो हम इस बात को देख रहे हैं या फिर मीडिया के ज़रिए सुन रहे हैं, मगर मेरे ख्याल में कतर में सिंध प्रीमियर लीग मुश्किल है। चलें, मुश्किल कह रहे हैं अयान साहब। और साकिब ज़की साहब, आपकी तरफ आता हूँ और दोबारा इन खिलाड़ियों पे आ जाता हूँ कि आपके पास भी, क्योंकि जो टैलेंट निकल कर आएगा इस टूर्नामेंट से, जिस तरह सीज़न 1 आपने किया, उन टैलेंट को आपने पॉलिश करने की कोशिश की थी कि ठीक है, इनमें जो लास्ट हमारा खेला गया उसमें 15-20 बच्चे ऐसे निकले जिनके अंदर टैलेंट मौजूद था, उनको आगे की तरफ जाना चाहिए। तो अब सीज़न 2 में भी अगर इसी किस्म की एक्टिविटीज़ में अच्छे बच्चे निकल कर सामने आ जाते हैं तो उनको पॉलिश करने का इरादा है आपको? जी बिल्कुल इरादा है, क्योंकि ये तो एक चले हमारी एजुकेशन की लीग है, उसके बाद हमारी एक दिल्ली कम्युनिटी की भी लीग होती है, और वो तो काफ़ी हाई लेवल पे जो है वो लीग होती है। तो जितने भी बच्चे हमारे पास अच्छे निकल के आएंगे तो हमारी कोशिश ये होगी कि हम उसकी अपनी एक टीम बनाएं और उसको जो दिल्ली कम्युनिटी की हमारी लीग है उसमें लेके जाएं, ताकि बच्चे जो है वो आगे की तरफ जो है वो प्रमोट हो सके। यानी हमारा प्लान यही है कि ये जो हमारे पास 12 टीम है, इसमें से हम एक एक प्लेयर जो बहुत अच्छा हो उसको उनको जो है निकाल के तो पॉलिश करें और फिर अपनी कम्युनिटी की एक लीग है उसमें लेके जाएं। फिर यही बच्चे जो है वो आगे जाके जो है वो इंशाल्लाह पाकिस्तान की नुमाइंदगी जो है वो करेंगे। अच्छा साकिब, बड़ा खिलाड़ियों का, एक नौजवान खिलाड़ियों का एक एम होता है कि जिस इवेंट के अंदर वो खेल रहे हों उसमें लेजेंड क्रिकेटर्स अगर आते रहें तो शायद ऐसा लगता है कि उनके अंदर की खुशियां दोबाला हो जाती है। आपने भी कुछ ऐसा अरेंजमेंट किया है कि जो पाकिस्तान के लेजेंड प्लेयर्स हैं उनको भी मैचेस के दौरान बुलाएं? जी हमने कोशिश की है, 2-3 प्लेयर से हमारी बात हुई है, एक मोहम्मद समी साहब से बात हुई है, एक सरफराज अहमद साहब से को भी इनको मैंने ईमेल की है, तो अभी तक कोई रिस्पांस तो नहीं आया, मगर इंशाल्लाह उम्मीद है कि अभी तो टाइम है, मंडे तक का टाइम है, तो इंशाल्लाह अप्रोच तो हम कर रहे हैं। इंशाल्लाह मे भी पॉसिबल कि हमें कोई अच्छा पॉजिटिव जो है वो रिस्पांस उनकी तरफ से मिल जाए और वो वहाँ पे आ जाएँ, हमारी एंडिंग सेरेमनी में आ जाएँ, ताकि बच्चे भी ज़रा थोड़ा सा मोटिवेट हो जाए, क्योंकि मोटिवेशन बहुत ज़रूरी है। जब वो उन क्रिकेटर को देखेंगे जिनको वो TV में देखते थे
جب ان کو اپنے سامنے دیکھیں گے تو ان کے لیے بہت خوشی کی بات ہوگی. ایان صاحب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جس طرح کمیونٹی بیس پر اگر لیگ ہو رہی ہے ان میں بچے نکل کر آ رہے ہیں سامنے تو انہوں پروموٹ کرنا چاہیے؟ یقیناً آپ سمجھتے ہیں کہ ایسے بچے کے اندر ٹیلنٹ بہت ہوتا ہے. آپ دیکھیں کہ اس وقت انٹیریل کے اندر سے آپ کے پاس کتنے بچے نکل کر آ رہے ہیں جو پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں کرکٹ میں. دیکھیں کہ بہت سارے پلیئر ایسے ہیں, میں ابھی ان کے نام آپ کو بتاؤں گا, شاید آپ جانتے بھی ہوں گے, ڈومیسٹک لیول پہ بہت اچھا پرفارم کر چکے ہیں. حیدرآباد سے ہیں, ہمارے ڈسٹرکٹ نواب شاہ سے بلانگ رکھتے ہیں, حارث خان زادہ ہے, میرپور خاص میں صدام آرائی ہیں, بلال ارشاد ہیں شکارپور سے. اس طریقے سے بہت سارے پلیئر ہیں ہمارے. اچھا ایسا نہیں لگتا ہے کہ ایان صاحب شاہ نواز دھانی کے بعد ایسا لگتا ہے کہ انٹیریئر سے زیادہ فوکس ہو گیا ہے کہ وہاں سے کرکٹرز نکل کر سامنے آ رہے ہیں؟ زاہد محمود اچھا پرفارم کر رہے ہیں, شرجیل اچھا پرفارم کر رہے ہیں, عظیم گمن کے ساتھ ہم سمجھتے ہیں کہ ہارڈ لک رہا کہ وہ شاید پاکستان نہ کھیل پائے. دیکھیں پوٹیشن ہے اندرونی سندھ کے لڑکوں کے اندر, پوٹیشن ہے آگے بڑھنے کی. اور رہی بات ایفرٹ کر رہے ہیں, بہت اچھی ایفرٹ کرتے ہیں وہ, اور بہت مخلصی کے ساتھ وہ کھیل رہے ہیں. تو اس وجہ سے میرے خیال میں تو لیکن ایک چیز کا مجھے گلہ ہے ایان صاحب کہ ہم پورے پاکستان کے اندر مختلف جو ہے گراؤنڈز اس کو بھرپور طور پر تیار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جو گراؤنڈ ایسے ہیں جہاں پر شاید اب کام کرنے کی بھی ضرورت ہے, اور حیدرآباد اسٹیڈیم کی میں ضرور آپ سے بات کروں گا, جہاں پر نیاز اسٹیڈیم کی, جہاں پر شاید ایسا لگتا ہے کہ وہاں کئی ریکارڈز پاکستان نے بنا لیے اور آج تک پاکستان وہاں پر میچ بھی نہیں آ رہا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ حیدرآباد کی نیاز اسٹیڈیم کو بھی آپ بہتر کر دینا چاہیے, جہاں پاکستان کرکٹ بورڈ بہت سے گراؤنڈز کو تعمیراتی مراحل میں کام ہوتا دکھائی دے رہا ہے, حیدرآباد کے نیاز اسٹیڈیم کو بھی تعمیر کرنا چاہیے؟ دیکھیں لاسٹ ٹائم بھی میں نے آپ سے یہی ڈسکس کیا تھا, شاید گراؤنڈ کے میں نے بارے میں بات کی تھی آپ سے. تو اندرونی سندھ کے گراؤنڈس زیادہ تر ان کو پلیئرز کو اچھے پرفارم کر کے نہیں دے رہے ہیں. اگر وہ گراؤنڈ ان کو اچھی طریقے سے مہیا ہو جائیں یا پچز وغیرہ مل جائیں تو یہ مزید اندرونی سندھ کے لڑکے پرفارم کریں گے. تو میرے خیال میں تو انشاءاللہ تعالیٰ ابھی تو کرکٹ بہت اندرونی سندھ میں ہو رہی ہے, تو ان فیوچر میرے خیال میں بہت اچھے گراؤنڈ. چلیں یہ تو میں نے آپ سے بوائز کی بات کر لی. انٹیریل کے اندر خواتین پلیئرز کا رجحان بھی اب بڑھ رہا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان کے لیے بھی اچھی پلیئرز وہاں سے نکل کر آ رہی ہیں, انڈر 19 سطح پہ پلیئرز نکل رہی ہیں اب وہاں سے. تو اب خواتین کے اندر بھی انٹیریل کے اندر شوق زیادہ پیدا ہو گیا ہے کرکٹ کا. دیکھیں کرکٹ ایک ایسا فیم ہو گیا کہ جس کے لیے یہ نہیں دیکھا جاتا ہے کہ یہ فیمیل کرکٹ ٹیم میں ہے یا پھر بوائز کرکٹ ٹیم میں. بس آج کل لوگ اپنے فیوچر کو دیکھ رہے ہیں اور اپنی رسپیکٹ کو دیکھ رہے ہیں. تو اسپورٹس میں سب سے زیادہ رسپیکٹ ہوتی ہے. جیسے کہ انہوں نے کہا کہ ثاقب صاحب نے موبائل کے اندر ینگسٹ بہت زیادہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں, تو ان چیزوں سے ذرا ان کو اسپیس مل جاتا ہے. اور اسپورٹس سب سے زیادہ پیس ہے آپ کا. بالکل پیس ہے آپ کا. اور ثاقب آپ نے بڑی اچھی بات کہی کہ ایکٹیو بہت زیادہ اسپورٹس کے اندر اگر ہم دیکھیں تو کرکٹرز ہو رہے ہیں, اور آپ نے یہ بھی کہا کہ موبائل کی طرف زیادہ ان کا رجحان بھی جا رہا ہے اور وہاں سے ہمیں نکالنا پڑے گا. لیکن اب تو ہم دیکھتے ہیں حکومت مزید فیسلٹیز بھی دے رہی ہے. آپ پارک چلے جائیں, وہاں پر وائی فائی فری کر دیا انہوں نے. تو اب تو خود جو ہے حکومت اپنے طرز پر خود ایکٹیو کر رہی ہے نوجوان نسل کو کہ آپ اس طرف آ جائیں, اسی پہ زیادہ بیزی رہیں. بیسکلی دیکھیں جن بچوں کا اسکریننگ ٹائم زیادہ ہوتا ہے نا, تو وہ پھر تعلیم میں بھی پیچھے ہوتے ہیں بچے. اور جو آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز میں بچے بہت اسٹرانگ ہوتے ہیں, کھیلتے ہیں, ضروری نہیں ہے وہ کرکٹ ہی کھیلیں, اس کے علاوہ بھی بہت ساری ایکٹیویٹیز ہیں جو وہ کرتے ہیں. فٹ بال کھیلتے ہیں ہمارے یہاں, تو وہ بچے پھر ایجوکیشن میں بہت آگے ہوتے ہیں کیونکہ ان کا مائنڈ جو ہے نا وہ اوپن ہو جاتا ہے. جب ہم ایک جگہ انڈور رہ کے ایک ہی چیز پہ گیم کھیلتے ہیں موبائل پہ, تو بچے کا مائنڈ جو ہے وہ اوپن نہیں ہوتا. اس کے لیے جو ہے بہت ضروری ہے کہ پیرنٹس بھی, آپ کا میڈیا بھی, اور ہم بھی ایز اے ٹیچر جو ہے, ایز اے ایجوکیشنلسٹ, ہم اس چیز کو پروموٹ کریں کہ بچوں کو جو ہے نا وہ ایک سرٹن ٹائم پہ دیکھیں. ہر چیز کا ایک ٹائم ہے. اب یہ جو ہماری لیگ ہے اس کا ایک ٹائم ہے. اب یہ ہم ویکیشنس میں ہی کرا سکتے ہیں نا, اس کے علاوہ ہمارے پاس آپشنس نہیں ہے کہ ہم, کیونکہ ابھی اسکول کی چھٹیاں اسٹارٹ ہونے والی ہیں, تو ہمارے پاس یہ ٹائم تھا کہ ہم بچوں کو اس پہ وہ کر سکیں. اور مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ بچے ہمارے بہت زیادہ اس میں خوش ہیں. مطلب وہ اسٹوڈنٹ جو مطلب نہیں بھی سلیکٹ ہوئے وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہم آئیں گے, گراؤنڈ میں میچ دیکھیں گے. ہماری انسٹیٹیوٹ کا جو ہے وہ لیگ ہے, تو ہم اس کو جو ہے وہ
प्रमोट promote करें। चले प्रमोट तो आप कर रहे हैं साकिब साहब, खास कर, और मैं जिस तरह अयान साहब से बात की कि ख़वातीन प्लेयर्स इंटीरियर से बड़े निकल कर आ रही हैं सामने, और पूरे पाकिस्तान से निकल कर आ रही हैं, और नुमाइंदगी भी क्रिकेट में ज़्यादा कर रही हैं। ट्यूशन सेंटर्स पर अगर हम देखें तो ख़वातीन का भी बहुत ज़्यादा वो ट्यूशन जाती हैं, उनके लिए भी कोई लीग वगैरह, क्योंकि क्रिकेट अब प्रमोट हो रही है, तो ख़वातीन के लिए भी कोई लीग वगैरह कराने का इरादा है? देखिए अभी तक तो मैं आपसे सच बोलूँगा, अभी तक तो बेसिकली देखिए हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है ना, वो मेरा जो एजुकेशन सिस्टम है वो हमारे कैंपसेस दोनों अलग अलग हैं। बॉयज़ कैंपस अलग है, गर्ल्स कैंपस अलग है। बॉयज़ कैंपस को तो हमारा बहुत टाइम हो गया है, तो उस पर तो एक अच्छा क्रिएट कर चुके हैं। गर्ल्स कैंपस हमारा 2 साल पहले स्टार्ट हुआ है, तो हमने इस तरफ वो भी नहीं किया, ध्यान भी नहीं दिया, और थोड़ा सा इस तरफ गए भी नहीं। इंशाल्लाह ये लीग कामयाब हो जाए तो फिर इंशाल्लाह ज़रूर चले साकिब साहब कह रहे हैं कि ये लीग कामयाब हो जाए तो उसके बाद कोशिश होगी कि ख़वातीन क्रिकेट की भी लीग करा लें, और उनसे जिस तरह थोड़े से महरूम नज़र आ जाती हैं ख़वातीन क्रिकेट के अंदर, अगर इनके इवेंट जब वो देख रही होंगी, खुद वहाँ पढ़ भी रही होंगी, और वो उन मैचेस नहीं खेले होंगी, तो दुख ज़रूर होगा। लेकिन उनके लिए उन्होंने, साकिब साहब ने कह दिया है कि कुछ अरसे बाद जो है एक लीग कराने का ज़रूर इरादा है ख़वातीन का। यान साहब आपकी तरफ वापस आऊँ, और इस वक्त जो हॉट इशू है इस पर थोड़ी सी बात कर लूँ, और जो हाइपर मॉडल का फार्मूला है वो आईसीसी ने तस्लीम कर लिया पाकिस्तान का, और अब हर एक चीज़ वाजे हो गई है। अब 3 साल तक पाकिस्तान टीम भी जो है इंडिया के जितने भी इवेंट्स होने हैं वो भी हाइपर मॉडल पे खेलेगी, जिस तरह इंडिया की टीम है जो पाकिस्तान में चैंपियंस ट्रॉफी हो रही है वो हाइपर मॉडल खेली। आप समझे 2 नुकसान इंडिया को हो रहा है इस सीज़न के अंदर। वर्ल्ड कप उनके पास है, जो वर्ल्ड कप खेला जाना है T20 का श्रीलंका और इंडिया में, तो इंडिया में भी मैचेस हैं और श्रीलंका में भी, और पाकिस्तान ने भी नुमाइंदगी करनी है T20 वर्ल्ड कप में, तो वो भी हाइपर मॉडल में मैच खेल रही होगी। फिर ख़वातीन के वर्ल्ड कप है इंडिया के अंदर, और पाकिस्तान टीम, ख़वातीन टीम भी अब हाइपर मॉडल में मैच खेलेगी। आप समझ रहे हैं कि यहाँ पर शायकीन क्रिकेट को थोड़ी सी मायूसी होती दिखाई देगी, क्योंकि मेंस का तो थोड़ी सी जो है आसानी हो जाती है आगे पीछे ट्रैवल करने में, लेकिन ख़वातीन के मैचेस में इस किस्म की पाबंदी आप समझते हैं कि शायद क्रिकेट से दूर कर देगी ख़वातीन को? देखें, दूर तो खैर नहीं करेगी। हाइब्रिड ज़ाहिर बात है क्रिकेट है, स्पोर्ट्समैन तो कहीं पर भी जाके खेल सकता है, उसके लिए कोई इशू नहीं है। मगर सबसे बड़ा हाइब्रिड क्रिकेट देखा जाए तो वो बोर्ड को लॉस देती है, बोर्ड लॉस में जाती है, क्रिकेट प्लेयर्स नहीं जाती है लॉस में। और प्लेयर्स तो ज़ाहिर बात है कि वो कहीं पर भी आप उसे भेजें वो खेलेंगे। और दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान में फर्स्ट मरतबा पाकिस्तान ने एक आईसीसी को एक अच्छा जवाब दिया है, स्टैंड लिया है अपने कंट्री के लिए, अपने देंगे आप? एग्जैक्टली वो इसके हकदार हैं, और बहुत अच्छा उन्होंने स्टैंड लिया है, बहुत अच्छा उन्होंने नेगोशिएशन किया है आईसीसी के साथ, और मेरे ख्याल में तो बहुत अच्छा जवाब इंडिया को मिला है। 3 साल का हमने अगर उनको बाउंड कर रखा है तो। चले बाउंड कर रखा है, इससे पहले भी कई ऐसे वाक़यात हुए हैं कि हाइपर मॉडल पे इंडिया को खेलना पड़ा है, और पाकिस्तान से उन्होंने बात मनवा ली, लेकिन इस दफ़ा हम डट गए थे, और इन्होंने अब इस दफ़ा हमने प्लान भी बिल्कुल तैयार रखा था कि अगर ऐसा होगा तो हमने ऐसा करना है, और वो सब कुछ इस दफ़ा किया। और शायकीन क्रिकेट खासकर पाकिस्तान के बड़े खुश हैं इस मामलात पे, और मोहसिन नकवी से भी काफ़ी खुश है। लेकिन कुछ अर्से कबल मोहसिन नकवी से काफ़ी नाराज़गी का इजहार कर रहे थे कि वो क्रिकेट के लिए क्या कर रहे हैं, क्रिकेट की खदमात नहीं कर रहे, लेकिन इस फैसले के बाद शायकीन क्रिकेट बहुत ज़्यादा खुश दिखाई दे रहे हैं मोहसिन नकवी से। देखिए, मोहसिन नकवी के डिसीशंस जितने होते हैं वो बहुत सोच समझ के डिसीजन होते हैं इन फ्यूचर के लिए। तो ज़ाहिर बात है कि लोग तो तनकीद करते रहते हैं, मगर उस जैसा कोई इंसान मेरे ख्याल में क्रिकेट बोर्ड तो तनकीद ये भी होती रही कि कई ओवरों पे वो काम भी कर रहे हैं। देखे काम कितने अच्छे कर रहे हैं वो, ग्राउंड के लिए, स्पोर्ट्स के लिए, बॉयज़ के लिए। अच्छा, सबसे अच्छी बात है यान साहब उनकी ये है कि जब उन्होंने ओहदा संभाला तो उन्होंने, जब चैंपियंस ट्रॉफी करीब थी और उन्होंने एक फ़ैसला लिया, बड़ा बोल्ड फैसला था, और बहुत जल्द उन्होंने इस पर काम भी करना शुरू किया। और इस वक्त अगर हम देखें तो 70% बल्कि कई ग्राउंड तो 90% तामीर हो चुके हैं, और उम्मीद है कि, और उन्होंने एक बात बड़ी अच्छी कही थी फर्स्ट टाइम जब आकर के, हमारे पास चैंपियंस ट्रॉफी के लिए जो है ना वर्ल्ड क्लास स्टेडियम्स नहीं है, लेकिन अब जिस किस्म के स्टेडियम्स तामीर हुए हैं यकीनन वो वर्ल्ड क्लास स्टेडियम्स हैं, और दुनिया भर में जिस किस्म के स्टेडियम्स होते हैं वैसी क्लास नज़र आएगी जब चैंपियंस ट्रॉफी के मैचेस इन ग्राउंड्स पे होंगे। तो अयान साहब आप
کیا کہیں گے محسن نقوی جہاں بہت سے اچھے فیصلے کر رہے ہیں وہاں ایک فیصلہ ان کا بھی ایک بہت اچھا رہا ہے کہ گراؤنڈز کے معاملات پہ بھی انہوں نے نظر رکھی. پھر جتنی کرکٹ کراچی میں نہیں ہوا کرتی تھی میں نے دیکھا کہ کم از کم میں نے اپنی لائف میں جو صحافتی کیریئر ہے 8 سے 9 سال کا اس میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ کراچی میں اتنی کرکٹ ہوتی ہوئی دکھائی دے. اور اس وقت ہر طرز کی کرکٹ ہو رہی ہے, انٹر اسکول ٹورنامنٹ جاری ہے, کلب لیول کے ٹورنامنٹ جاری ہے, اکیڈمیز کے ٹورنامنٹ جاری ہیں, ڈسٹرکٹ کے ٹورنامنٹ جاری ہیں, زون کے ٹورنامنٹ جاری ہیں. وہ تمام کرکٹ ہو رہی ہے جو 13-12 سال سے رکے ہوئے ٹورنامنٹ تھے وہ بھی اس وقت کھیلے جا رہے ہیں. دیکھیں میں آپ سے صرف یہی کہوں گا کہ اسٹیڈیم بنانے کا مقصد ہی محسن نقوی صاحب کا یہی ہے کہ یہ ہائیبریڈ کرکٹ کا میرے خیال میں پاکستان کسی ٹائم آپ کو یہ ہب نظر آئے گا. یہاں اتنی کرکٹ ہوگی کہ شاید باہر کنٹریز کے اندر اتنی نہ کھیلی جائے. تو میرے خیال میں بہت اچھا فیصلہ کیا ہے محسن نقوی صاحب نے, سارے گراؤنڈز وغیرہ کو اچھی طریقے سے دیکھنا, پھر اس کو لک آفٹر کرنا, ایڈوانس طریقے سے ان کو بنانا. میرے خیال میں آپ دیکھیے گا ان فیوچر کے اندر یہاں کرکٹ ہب ہوگا پاکستان. چلیں کرکٹ اب زیادہ ہوگی پاکستان کے اندر. اور میں ثاقب سے بھی یہی بات پوچھنا چاہوں گا ثاقب, آپ سمجھتے ہیں کہ محسن نقوی پہ جو تنقید ہوتی تھی اور اس فیصلے کے بعد جو آئی سی سی میں انہوں نے لیا انڈیا کے خلاف ہے بہتر فیصلہ ہے؟ نہیں, بہت بہتر فیصلہ ہے. محسن نقوی صاحب کا بہت بولڈ اور بہت بہتر فیصلہ ہے اور یہ ہماری کرکٹ کو بہت انشاءاللہ بوسٹ کرے گا. اور دیکھیں انڈیا نہیں آ رہی تو باقی ٹیمز تو آ رہی ہیں, باقی ٹیمز آ رہی ہیں تو آپ سوچیں کتنا ہمارا جو ہے وہ کنٹری کا جو گڈ ول ہے وہ کریٹ ہوگی اور کتنی اچھی گڈ ول کریٹ ہوگی. چلیں اگر ٹوٹل 8 ٹیمز ہیں تو اس میں ایک ٹیم تو نہیں آ رہی, باقی 7 ٹیمز تو یہیں کھیل رہی ہیں. اچھا, بڑا اچھا ایک فیصلہ بھی ہے کیونکہ میرے ذرائع کے مطابق کیونکہ 2 بڑے ٹورنامنٹ انڈیا میں کھیلے جانے ہیں اور اس میں سے ایک جو ورلڈ کپ کا ٹورنامنٹ ہے نا ویمنس کا, وہ میرے جو ذرائع وہ کہہ رہے ہیں کہ اب جو ہے یہ ورلڈ کپ پاکستان میں کھیلا جائے گا ویمنس کا. تو ایک اور چیز پاکستان کے اندر اگر آتی دکھائی دی اور وہ بھی انڈیا سے چھین کر, تو آپ سمجھتے ہیں یہ بھی بڑی بات ہے؟ بہت بڑی بات ہے کیونکہ دیکھیں ہم پچھلے اگر دنوں میں دیکھیں یا پچھلے ٹائم پیریڈ میں دیکھیں تو انڈیا اپنے فیصلے منواتا تھا. اس دفعہ پاکستان نے جو ہے وہ اپنا فیصلہ منوایا, تھوڑا سا صحیح ہے ٹائم لگا مگر بہت اچھا امپیکٹ جو ہے محسن صاحب نے جو ہے وہ کریٹ کیا اور وہ ہماری کرکٹ کے لیے بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اور وہ دیکھیں نا میرے سامنے ہم آسٹریلیا میں جیت کے آئے, کبھی آج تک نہیں جیتے. 22 سال کے بعد ہم نے وہ تاریخی کارنامہ زمبابوے میں ہم جیتے ہیں. ساؤتھ افریقہ میں آلموسٹ انشاءاللہ امید ہے کہ ہم وہاں پہ بھی انشاءاللہ ان کو جیتنے میں کامیاب ہو جائیں گے. ایان صاحب آپ کی طرف آتا ہوں واپس ہے, محسن نقوی پہ بات ہو رہی ہے اور مزید یہ پوچھنا چاہوں گا آپ سے کہ جس طرح اگر جی اے شاہ آئی سی سی کے چیئرمین منتخب ہو گئے ہیں اور اس کے بعد ایسا لگتا ہے کہ ان پر زیادہ پریشر نہیں ہو گیا ہے. آپ سمجھتے ہیں وہ لاسٹ ٹائم تک, میرے ذرائع یہ کہہ رہے تھے کہ وہ لاسٹ ٹائم تک انڈین کرکٹ بورڈ اور انڈین حکومت کو وہ یہ انفارم کر رہے تھے کہ کسی طرح پاکستان جو ہے ٹیم بھیج دیں چیمپئنز ٹرافی کے لیے, لیکن شاید آخری حکومت کی جو پالیسی ہے اس کے مطابق انہیں پاکستان نہیں آنا پڑا. جی اے شاہ کا بھی بڑا انپٹ رہا ہے اب, کیونکہ پہلے ہم جی اے شاہ کو بھی غلط کہہ رہے تھے لیکن آئی سی سی کی چیئرمین بننے کے بعد ایسا لگتا ہے ان پہ زیادہ پریشر ہو گیا. دیکھیے پریشر انٹرنیشنل میڈیا کا ہے اور وہ جس آئی سی سی جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں جے شاہ, اگر یہ انپوٹ ایک جگہ پہ بیٹھتے ہیں انڈیا کے اندر تو انپوٹ ظاہری بتا پازیٹیو اپنے کنٹری کے لیے کرتے ہیں. اب وہ ایسی جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں جہاں انٹرنیشنل اس کے میڈیا اس نے انہیں دیکھ رہے ہیں, ظاہری بات ہے کہ وہ تنقید کا سامنا آ جائے گا اگر وہ پازیٹیو رسپانس نہیں دے گا کسی بھی کنٹری کو. تو اس وجہ سے میرے خیال میں انہوں نے اچھا فیصلہ کیا ہے. چلے اچھا فیصلہ کیا, لیکن ایک نقصان بھی ہوا ہے ایان صاحب. اگر ہم دیکھیں تو بلائنڈ ورلڈ کپ پاکستان میں ہوا, انڈیا کی ٹیم نہیں آئی. کبڈی کا چیمپئنز ٹرافی ہو رہی تھی, وہ انڈیا کی ٹیم نہیں آئی. دیگر کھیلوں میں اور بھی انڈیا کی ٹیم نہیں آ رہی ہے پاکستان, صرف ایک چیمپئنز ٹرافی کی وجہ سے. اس سے قبل اگر ہم دیکھ لیں تو تمام ہی ایونٹس کے اندر سوائے کرکٹ کے وہ ٹیمیں پاکستان آیا کر رہی تھی, لیکن اب ایسا ہو رہا ہے کہ وہ ٹیم ہے انڈیا کی اب پاکستان نہیں آ رہی. تو ایک تو نقصان یہاں پر بھی ہمیں بھی تو ہوا ہے نا دیگر کھیلوں میں. دیکھیں وقتی طور پہ تو نقصان ہوتا ہے. ابھی میں نے آپ سے ذکر کیا ہے کہ یہ کسی ٹائم آپ کو اسپورٹس کا ہب نظر آئے گا ہمارا پاکستان کنٹری. تو ظاہری بات ہے کہ یہ وقتی طور پہ ظاہری بات بہت ساری ایسی چیزیں ایشو ہیں, لوگ کہہ دیتے ہیں کہ پرابلمس ہوتے ہیں پاکستان کے اندر جانا آنا. تو میرے خیال میں یہ ساری چیزیں یہاں سے اسکپ ہو جائیں گی ان کی سوچ مائنڈ سے.
चलें सोच और माइंड स्किप हो जाएंगे यहाँ से, लेकिन हमें वापस उसी तरफ जाना है, खेलों की तरफ। और खेलों से ही अगर हम देखें तो शायकीन क्रिकेट खासकर इंडिया के और पाकिस्तान के खुश होते दिखाई देते हैं। अयान साहब, मैं आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगा, क्योंकि ग्रेड 2 के हवाले से मज़ीद और आपसे ये पूछूँ कि किस किस्म की तैयारियाँ आप जारी की हैं अपने अपने खिलाड़ियों के लिए कि वो अब बाकायदा तौर पर एक दफ़ा फिर ट्रेनिंग सेशन में हिस्सा बने और एक दफ़ा फिर तैयारी पकड़ें और ग्रेड 2 में अपनी टीम को बस चक्कर में। उनको कह दिया गया है परफॉर्म करें, खेलें, अच्छा अपने प्रैक्टिस अपने खुद को मेंटेन रखें, स्पोर्ट्स के अंदर इन रखें, तो मेरे ख्याल में वो उसी को कंटिन्यू करके चलें उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं। अयान साहब, मज़ीद और ये भी मैं आपसे पूछूंगा कि इस वक्त अगर देखें तो शहर कायद के अंदर बहुत लीग्स हो रही हैं, जिस तरह साकिब साहब एक लीग कराने जा रहे हैं, उसके अलावा दीगर जो लीग्स हो रही हैं, आप समझते हैं कि हमारे जो नौजवान क्रिकेटर्स हैं उनको एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिल रहा है कि वो वहाँ पर आएँ, परफॉर्म करें और आगे की तरफ जो है देखें क्रिकेट में? क्योंकि पहले हम देखते थे कि आप खुद भी एज ए क्रिकेटर हैं तो आपको ज़्यादा पता है कि इस वक्त आपके दौर में और इस वक्त के दौर में कितना फ़र्क है। पहले परफॉर्म कर भी नज़रों में नहीं आते थे, अब आपकी एक इनिंग भी आपको जो है परफॉर्म करके ऊपर ले जाती है। देखिए, मेरा दौर पहले भी था, मेरा दौर अभी भी है अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, क्रिकेट मेरे सामने ही है। आप तो कप्तान हैं। जी, क्रिकेट मेरे सामने है, इंशाल्लाह मैं खुद भी खेलूंगा 2025 के अंदर ग्रेड 2। तो रही बात यह है कि अच्छी बात है, क्रिकेट के इवेंट होने चाहिए, हर जगह पे होने चाहिए, हर इंसान करवा देता है। कभी स्कूल कॉलेजेस की तरफ से देखें, डिस्ट्रिक्ट देखें, सिटीज़ में आजकल आपको पता है कि इंटर सिंध के अंदर भी देखें, हर जगह पे इवेंट्स ये चलते हैं, टूर्नामेंट्स वगैरह के। तो ज़ाहिर बात है अपॉर्चुनिटी है सबके लिए। अच्छा, क्रिकेट तो बहुत हो रही है, लेकिन मैं आपसे ये ज़रूर पूछना चाहूँगा, क्योंकि खेलों का जो शौक़ रखते हैं आप, थोड़ा सा एक ये सवाल है मेरा, क्योंकि मैं अक्सर जो गेस्ट होता है उनसे ज़रूर कोशिश करता हूँ इस सवाल के बारे में पूछने की, कि अपनी कौमी खेल हॉकी की तरफ अब तक हमारी कोई तवज्जो नहीं है। बहुत से इवेंट्स ऐसे होते हैं जो हुकूमत की जानिब से होते हैं, लेकिन उस पर भी हम देखते हैं कौमी खेल हॉकी को ये शामिल नहीं किया जाता। तो एज ए क्रिकेटर, एज ए स्पोर्ट्समैन दुख होता है कि हम एक वक्त में जो है हॉकी पे राज किया करते थे और आज ये मुकाम है कि हम हॉकी, तो शायद हॉकी के कप्तान का भी नहीं पता होता है लोगों को। देखिए, आपने बहुत अच्छी बात की है, अभी मुझे बताया है कि कप्तान का भी पता नहीं होता है। अभी एक शो था टीवी प्रोग्राम के अंदर, मैं बैठा हुआ था घर के अंदर देख रहा था, तो उस प्रोग्राम के अंदर इंटरनेशनल पाकिस्तान टीम का जो गोलकीपर है वो उठ के चला गया। जब उसको माइक दिया गया है, एज लाइक जैसे कि एक क्राउड की तरह जो बैठते हैं लोग, उनसे कोई क्वेश्चन वगैरह पूछे जाते हैं, तो उनसे पूछा गया है कि आप अपना तारुफ करवाएं। जब उन्होंने तारुफ करवाया तो फिर उन्होंने तारुफ के दौरान कहा कि मैं गोल कीपर हूँ हॉकी का, इंटरनेशनल पाकिस्तान कंट्री का। तो वो शॉक्ड हो गए, इसके अंदर शॉक्ड हो गए कि यानी कि उनको बिलीव ही नहीं हो रहा था कि हमारे पास इतना बड़ा नाम, इतना बड़ा लेजेंड हमारे सामने बैठे हुए हैं और हम इनको आम इंसान की तरफ सोच रहे हैं। तो मेरे ख्याल में जाहिर बात है इसकी तरफ सोचना चाहिए। चलें साकिब की तरफ भी चल रहे हैं। साकिब साहब, ये भी बताएं कि जिस तरह कौमी खेल हॉकी है जिस दहाने पे इस वक्त पहुंच चुका है, शायद हम आपका ही कसूर है कि हम इसको प्रमोट नहीं करते, मीडिया का भी कसूर है कि इस खेल को ज़्यादा प्रमोट नहीं कर रहा। और अगर हम देखें दीगर खेलों पर, खासकर क्रिकेट की तरफ हमारा रुझान बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, हर जगह क्रिकेट ही क्रिकेट हो रही है, हॉकी नहीं होती दिखाई दे रही। इस बात का आपको भी दुख होता है? जी बिल्कुल दुख होता है। जिस तरह आपने क्रिकेट के लिए फैसिलिटेट किया वह सब चीज़ों को, अब आप देखें अब तो इंडोर इतने ज़्यादा जो ग्राउंड्स हो गए हैं, जो अब देखें वो इंडोर क्रिकेट के लिए तो हैं मगर हॉकी के लिए नहीं है अनफॉर्चुनेटली। तो जाहिर सी बात है जब हमारे पास वो जगह ही नहीं है उसको खेलने की, तो फिर वो जाहिर सी बात है ये गेम जो है वो बिल्कुल ऊपर नहीं जाता। ताकि एक ज़माने में हम हॉकी के जो है वो चैम्पियन हुआ करते थे, और आज कप्तान का नाम का नहीं पता। कप्तान का नाम हमें नहीं पता। हमें ये तो, मेरे बेटे को ये तो पता है कि पाकिस्तानी टीम में बाबर आजम है, मगर उनको ये नहीं पता हॉकी टीम के कप्तान का नहीं पता होता कि इस इस वक्त कौन है। बड़ी अच्छी बात कही है ना। वही बात आ जाती है कि खेलों की सरपरस्ती, और खेलों की सरपरस्ती के लिए बहुत ज़्यादा अगर हम देखें तो स्पॉन्सरशिप का भी अमल दखल होता है खिलाड़ियों को प्रमोशन के लिए, क्योंकि हम देखते हैं कि बहुत आसान होता है क्रिकेट में स्पॉन्सर लेकर आ जाना, और दीगर खेलों के लिए मुश्किलात जो होती है स्पॉन्सरशिप की होती है किसी भी इवेंट कराने के लिए। आप समझते हैं कि जो लोग मोहब्बत करते हैं खेलों से और कुछ अच्छे ओहदों पर फाइज हैं और अच्छी कंपनियां चला रहे हैं, तो उन्हें कम से कम स्पोर्ट्स को प्रमोट करना चाहिए, सिर्फ क्रिकेट नहीं दीगर खेलों को पे तरफ ज़्यादा आना चाहिए।
देखें, स्पोर्ट्स सबसे ज़्यादा इस वक्त देखा जाता है कि स्पोर्ट्स के अंदर चाहे वो हॉकी हो, चाहे फुटबॉल हो, कोई भी गेम आप उठा लें, ये पाकिस्तान का एक रेवेन्यू है। ये पाकिस्तान का एक रेवेन्यू है जो पाकिस्तान इसे जनरेट कर रहा है। तो फिर इसके अंदर ज़ाहिर बात है कि प्लेयर्स का, यंग लड़कों का या फिर फीमेल जो भी हैं टीम्स वगैरह के, तो उनका फ्यूचर भी बन रहा है साथ में। तो पाकिस्तान को लॉस नहीं है ऐसे स्पोर्ट्स से। तो मेरे ख्याल में ऐसे इवेंट होने चाहिए, सबको देना चाहिए, और पाकिस्तान कर रही है इसके लिए। चलें, पाकिस्तान कर रही है। साकिब की तरफ आता है। साकिब, आपको भी परेशानी हुई है क्रिकेट में स्पॉन्सरशिप लाने में, या बड़ी आसानी से स्पॉन्सरशिप आ गई है? क्योंकि अगर आप हॉकी कराते तो शायद इतना स्पॉन्सर नहीं आता। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कोई परेशानी नहीं हुई। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत आराम से जो है हमारे स्पॉन्सर जो है वो मिल गए, और बहुत अच्छे स्पॉन्सर मिल गए। लेकिन मैंने ये कहा कि हॉकी का इवेंट अगर कराते तो शायद इतना आसान नहीं होता। बहुत मुश्किल हो जाता, नियर टू इम्पॉसिबल हो जाता। एक तो इस जैसे बताए हॉकी को इटसेल्फ कराना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता, और सेकेंडली कि हमें, क्योंकि ये पूरी जो लीग होती है ये ज़ाहिर बात है स्पॉन्सर्स के थ्रू होती है, हमारे जो रिस्पेक्टेबल स्पॉन्सर्स हैं उनके थ्रू होती है। तो हॉकी अगर होती तो शायद हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता। बहुत मुश्किल हो जाता। साकिब, ज़की साहब, आप कुछ मैसेज देना चाहेंगे अपने इसी विनिस के प्लेटफॉर्म से कि आप जो इवेंट करवा रहे हैं उसके लिए? बस ये मैसेज यही है कि जो है वो बच्चों को एजुकेशन को भी देखना है, खेल को भी देखना है, क्योंकि ये दोनों चीज़ें साथ होंगी तो फिर हमारा मुस्तकबिल जो है ना बहुत रोशन होगा। अयान साहब, बस यही है कि जो साकिब भाई ने कहा है कि एजुकेशन फर्स्ट प्रायोरिटी है, और ये फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए, और एजुकेशन के बगैर स्पोर्ट्स है भी नहीं, और स्पोर्ट्समैन आपको बनना है तो एजुकेशन मस्ट है। बिल्कुल, स्पोर्ट्समैन बनना है तो एजुकेशन मस्ट है। और अब तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड है कि अगर थोड़ा सा पीछे चले जाएं तो रमीज़ राजा ने बड़ा अच्छा एक इनिशिएटिव लिया था, और उन्होंने जो 100 बच्चे हैं उन्हें बाकायदा हाई परफॉर्मेंस सेंटर हनीफ मोहम्मद पर जो है एजुकेशन के 100 बच्चों को वो बाकायदा प्रोग्राम्स दे रहे थे वहाँ जाके एजुकेशन हासिल करने की। लेकिन रमीज़ राजा के हटते ही वो जो प्रोग्राम है वो असाइनमेंट कैंसिल कर दिया गया। तो यकीनन मोहसिन नकवी जहां अच्छे काम कर रहे हैं वहां ये स्किल्स भी ज़रूरी है कि एजुकेशन के हवाले से भी मोहसिन नकवी इन नौजवान खिलाड़ियों को लिए कुछ ना कुछ करते दिखाई दें। साकिब ज़की साहब, आपका बहुत शुक्रिया। अयान जवाद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं इस दुआ के साथ कि पाकिस्तान में खेल और खिलाड़ी तरक्की करते रहे, पाकिस्तान का सबसे लाली परचम दुनिया भर में रोशन रहे। इसी के साथ अपने मेज़बान शहजादा मोइन को इजाज़त दें। पाकिस्तान जिंदाबाद।